अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम में से अक्सर लोग नेकी की नीयत से हर वक्त सलाम कर बैठते हैं, सलाम कर डालते हैं। लेकिन शरीयत मुतहरम कुछ ऐसे मकामात, कुछ वक्त और टाइमिंग दिया है जिसमें सलाम करना मना कर दिया गया, मकरू करा दिया गया है। बस जगह हमें अब गुनाह करा दिया गया है। इंशाल्लाह इस बुनियाद अर्ज करूंगा कि वो कौन कौन से मकामात है, कौन कौन सा वक्त है, कौन से घड़ी है जिसमें सलाम करना मना है, सलाम करना नाजायज गुनाह है। आइए इस वीडियो में जानने की इंशाल्लाह कोशिश करते हैं। स्मॉल रिक्वेस्ट है, जो अदर नए हैं उनसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूले। जज़ाकल्लाहु खैर वासिम जज़ा। देखिए, इस्लाम में हमें आपको कुछ मकामात जो मना किया उनमें से सबसे पहला नंबर ये है कि गैर मुसलमान को सलाम करना। अगर कोई गैर मुसलमान आपके सामने आ रहा है, दोस्ती आ रही है, फ्रेंडशिप है, तो आप सलाम में पहल ना करें और ना उसको सलाम करें। शरीयत में गैर मुसलमानों को सलाम करने से मना करा दिया गया। इसका रीजन हदीस मुबारक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी, नसारा और मुशरिक को सलाम के पहल में मना फरमा, यानी आप पहले उसको सलाम ना करें। हाँ, अगर आपको वो सलाम करता है तो आप उसको जवाब दें। जवाब देने का तरीका क्या है, मुस्तकिल वीडियो आप उसको देख लीजिएगा। रही बात मुसलमान के बारे में, अगर कोई मुसलमान है, चाहे उसको पहचानते हो ना पहचानते हो, लेकिन मुसलमान है, आप उसको सलाम करें। आप अगर मुकम्मल कंप्लीट सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने को 30 नेकियां मिलेगी। और वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जो आप देते हैं तो आपको 30 नेकियां मिलेगी। हदीस में आता है कि हुजूर फरमाते हैं, अफ्सुस सलाम बैनकुम, सलाम को आम करो। तो उसका रीजन क्या होगा, आपस मोहब्बत और भाईचारे के पैदा होगी। तो मुसलमानों को सलाम करना बहुत मुबारक अमल है, सुन्नत अमल है और रसूलुल्लाह के महबूब अमल है। लेकिन गैर मुसलमान है तो शरीयत हमें आपको मना किया, गैर मुसलमान सलाम आप नहीं कर सकते। नंबर 2, कोई हालत सलात में है, नमाज की हालत में है, तो उसको भी सलाम करने से मना कर दिया गया। रिवायत में है बुखारी शरीफ हदीस नंबर 538 पर हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, जिसके लंबी हदीस है, मुख्तसर बयान कर रहा हूं कि कई दफा मैं हालत नमाज में रसूलुल्लाह को सलाम करता था तो आप अलैहिस्सलाम सलाम का जवाब देते थे। कुछ ऐसे वक्त आया जिसमें ने सलाम की हालत नमाज में तो रसूलुल्लाह ने जवाब नहीं दिया और नमाज से फारिग होने फरमाया कि नमाज हालत में सलाम का जवाब देना मना हो चुका है। इससे हमें पता चल रहा है कि कोई अगर नमाज की हालत में है उसको हम सलाम नहीं कर सकते, क्योंकि वो जवाब देने हाल में नहीं है, वो बाकायदा मुस्तकिल कंटिन्यू है इबादत में। इसे इबादत को अगर लगा हुआ है उसको सलाम हम नहीं कर सकते। तो हालत नमाज में कोई अगर है उसको सलाम नहीं कर सकते। इसमें 2 सवाल होता है। अगर आप मस्जिद में दाखिल हुए और जोर से सलाम की, आप कोई नमाज अदा कर रहा है, तो नमाजी के लिए कि सलाम जवाब ना दे। बाकी जो वजू कर रहे हैं, बाहर बैठे हैं, ये गप कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, तो उसके लिए है कि सलाम जवाब दे सकते हैं। लेकिन बेहतर है मस्जिद जो एंटर हो हल्की आवाज सलाम करे, ताकि सामने वाला जो किसी इबादत में मशगूल नहीं है वो आपका जवाब से फारिग हो जाए। रही बात नमाज की हालत में सलाम का जवाब देते क्या होगा, देखिए नमाज उसकी फासिद हो जाएगी। इसके लिए मुस्तकिल वीडियो आप उससे जाकर देख लीजिएगा। तो नंबर 2 यह हो गया कि हालत नमाज में सलाम करना मना है। कोई अगर नमाज पढ़ा उसको सलाम आप नहीं कर सकते। नंबर 3, बहुत सारे सवाल करते हैं और बाकायदा कहते भी हैं जब फोन करते हैं और सलाम का, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, अस्सलाम वालेकुम जीजा जी, अस्सलाम वालेकुम फलाना, तो बोलते कि बोलते मैं खाना खा रहा हूँ। तो क्या नमाज की हालत कोई अगर है, चाहे जानता हो या अनजाने हो, अगर सलाम करता है तो सलाम करना सही या गलत है? ये भी वला मकरम फरमाते हैं कि हालत ताम में, खाने की हालत में सलाम करना मकरू अमल है, अच्छा अमल नहीं है, पसंद अमल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये खाना खा रहा है, ये जिक्र भी है, खाना भी एक जिक्र है, अल्लाह का नियमत आपको मिल रहे हैं, आप तस्बीह के साथ खाना खा रहे हैं, बिस्मिल्लाह से खाना खा रहे हैं, अभी एक तरह की इबादत शामिल है, तो खाना खाने वाला सलाम नहीं कर सकते। रही बात खाना वाले का जवाब देना, आप खाना खाने के हालत में जवाब दे भी सकते हैं ना, जैसे आपको चॉइस है। इसके मुस्तकिल वीडियो आ जाए इंशाल्लाह। तो नंबर 3, हालत ताम यानी खाने की हालत में सलाम करना मकरूह है। नंबर 4, हालत वजू में, कोई अगर वजू कर रहा है तो उस वक्त भी आप सलाम उसको ना करें, क्योंकि वजू एक इबादत है। वजू करते शुरू बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, आप वजू कर रहे हैं तो जो ही वजू करते हैं आपके ये नाखून के पूरे सब गुनाह झड़ते रहता है, अगर बेहतर अंदर से वजू करते हैं। तो हालत वजू में कोई अगर है तो उसको सलाम करना मना कर दिया गया है। नंबर 4 हो गया कि हालत वजू में। नंबर 5, अगर कोई शख्स किसी गंदगी जगह में है, जैसे कि टॉयलेट में है, जैसे बाथरूम में है, वॉशरूम जिसको कहते हैं, और पेशाब पखाना कर रहा है, उस हालत में कोई अगर है तो आप बाहर में मजाकन के तौर पर उसको सलाम नहीं कर सकते।
اگر سلام کرتے ہیں تو حدیث مبارک منع کیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضا حاجت کے وقت میں جا رہے تھے یا قضا حاجت میں بیسٹ تھے، بیزی تھے، تو کسی نے سلام کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا جواب نہیں دیا۔ تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ بات روم میں اگر وہ ہو تو اس کو سلام نہیں کرنا ہی منع ہے۔ بات روم کوئی بیٹھا اس کا جواب بھی دینا جائز نہیں، کیونکہ جو سلام میں لفظ آتا ہے نا وہ اللہ کا نام اس میں آتا ہے، تو بات روم میں گندگی چیز ہے، اس میں سلام نہیں کرنی چاہیے۔ نمبر 5 ہو گیا۔ نمبر 6 یہ ہے کوئی اگر قرآن پاک تلاوت کر رہا ہے، ذکر اذکار کر رہا ہے، ٹھیک ہے، تو ان دونوں حالتوں میں سلام کرنا بھی مکروہ عمل ہے، ناپسندہ اچھا عمل نہیں ہے کہ آپ کو سلام کرے، اس کو بیزی کرے۔ بہت سا دیکھا جاتا ہے مسجد میں آئیں، داخل ہوئیں اور جو السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ذکر کر رہا ہے، کوئی تسبیح کر رہا ہے، قرآن تلاوت کر رہا ہے، اب وہ قرآن پاک بند کرے پھر سلام جواب دے رہا ہے، پھر شروع کر رہا ہے، پھر دوسرا بھی آ رہا ہے، پھر جو سلام کر رہا ہے، کیا تماشا ہے میرے بھائی؟ بھائی مسجد میں آئیں ہم ایسی انداز سلام کریں تاکہ کوئی ذکر اذکار میں ہو، عبادت میں خلل پیدا نہ ہو، اور جو ذکر کے باہر ہو اس کو آسانی سے سلام کا جواب دے دے۔ تو مسجد میں داخل ہے تو میٹھی آواز سلام کرے، ہلکی آواز سلام کرے تاکہ عبادت والے کو خلل پیدا نہ ہو۔ تو 6 نمبر ہو گیا، قرآن پاک تلاوت کر رہا ہے، ذکر اذکار میں ہے، سلام اس کو کرنا یہ مکروہ عمل ہے۔ ہاں وہ جواب دے دے تو اس کو چوائس ہے، لیکن جواب اگر نہ دے تو گناہ گار نہیں ہوں گے۔ نمبر 7 یہ ہے اگر اذان دینے والا اقامت کہنے والا، بہت سا حضرت دیکھا جاتا ہے کہ اذان ہو رہی ہے اس وقت سلام کر رہے ہیں، تو اس میں ایک پوائنٹ کی بات ہے کہ اگر کوئی اذان ہو رہی ہے یا اذان دے رہا ہے یا اقامت ہو رہی ہے، ان تینوں کنڈیشن میں سلام کرنا مکروہ عمل ہے، ناپسند عمل ہے، بہتر عمل، اچھا عمل نہیں ہے۔ اب کوئی سلام کر دیا، اب اذان کے جواب آپ دے رہے ہیں، ایک عبادت میں کنٹینیو کر رہے ہیں، سلام جواب سلام کیا، آپ اگر سلام اذان کا جواب دینا پھر فارغ ہوئے، اس کو کیا جواب دے سکتے ہیں اور نہیں بھی دے سکتے، اذان کا لاسٹ میں طرح جواب دینا چاہے وہ بھی دے سکتے ہیں، لیکن اقامت کے وقت یا کوئی اذان دے رہا مائک پر کھڑے ہو گئے، مؤذن اذان دے رہے آپ سلام کر رہے، اس وقت سلام نہیں کرنا چاہیے، مکروہ عمل ہے، اچھا اور بہتر عمل نہیں ہے۔ 7 نمبر کیا ہو گیا کہ اذان کے وقت ہو یا اذان مؤذن کو اذان دے رہا ہے اس وقت کوئی اقامت کے وقت سلام کرنا منع ہے، بہتر عمل نہیں ہے۔ آگے نمبر 8 نمبر ہے جو بہت سے حضرات غفلتی برتتے ہیں کہ کوئی خطبہ دے رہے ہیں یا بیان کر رہے ہیں امام صاحب یا کوئی خطیب صاحب بیان کر رہے ہیں، اب ان کا بیان کنٹینیو چل رہا ہے، 20 ساتھی آیا اور السلام علیکم امام صاحب یہ اشارہ سلام کر رہا ہے، یہ اچھی چیز نہیں میرے بھائی۔ کوئی خطبہ کے وقت ہو یا بیان کر رہا ہو اس وقت سلام کرنا منع ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اذا خرج الامام لا صلاۃ ولا کلام، جو امام خطبہ کے لیے نکل جاتا ہے تو اس وقت نہ نماز پڑھ سکتے اور نہ ہی کوئی کلام کر سکتے، بات کر سکتے، تو سلام بھی ایک کلام میں آتا ہے، اس وقت خطبہ کے وقت باقاعدہ آپ سلام نہ کرنا ہی بہتر ہے، یہ منع کر دیا گیا ہے۔ 9 نمبر یہ ہے کہ نماز جنازہ کے وقت جب جنازہ نماز شروع ہو گئی ہے اس آپ سلام نہیں کر سکتے، ہاں جب شروع نہیں ہوئی ہے سب صف لگا رہے تو اس وقت آپ سلام کرنا سلام کر سکتے ہیں۔ آخری نمبر 10 نمبر یہ ہے جماع کے وقت یا غسل کے وقت، کوئی اگر جماع میاں بیوی اپنے بیست ہے تو روم کے اندر ہے، آپ محسوس کر رہے ہیں کہ ہاں روم کے اندر پیک ہو گیا، لائٹ بند ہو گئی ہے، دروازہ بند کر دیے ہیں، کھڑکی بند ہو گیا تھا، آپ محسوس کر رہے ہیں میاں بیوی اپنا کام میں بزی ہے، تو اس وقت سلام کرنا گیٹ کے باہر سے یہ مکروہ عمل منع کر دیا گیا ہے۔ سیدھا کوئی غسل کر رہے ہیں اس وقت بھی آپ سلام نہیں کر سکتے۔ یہ جو 10 چیزیں ہیں اس میں سلام کرنا منع ہے۔ نمبر 1 غیر مسلمان سلام کرنا منع ہے۔ نمبر 2 نماز کے حالات میں کوئی اگر اس کو سلام کرنا منع ہے۔ نمبر 3 کھانا کھانے والا سلام کرنا منع ہے۔ نمبر 4 وضو کرنے والا کو۔ نمبر 5 ٹوائلٹ باتھ روم میں اس کو، اور نمبر 6 آپ کے قرآن پاک تلاوت کرنے والے کو، ذکر کرنے والے کو۔ نمبر 7 ہو گیا اذان کے وقت یا اذان دینے والوں یا اقامت دینے والے کو۔ نمبر 8 خطبہ کے وقت وعظ و نصیحت کرنے والے کو سلام کرنا۔ نمبر 9 نماز جنازے وقت، اور نمبر 10 جماع یا غسل کے وقت سلام کرنا منع اور مکروہ میں شامل ہے۔ امید کا مسئلہ بالکل کلیئر ہو گیا ہے۔ دعا کی درخواست ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔